आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की सऊदी वज़ीर दिफा से मुलाकात हुई। सऊदी वज़ीर दिफा की जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनने पर मुबारकबाद। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बनने के बाद पहले गैर मुल्की दौरे पर सऊदी अरब पहुंचे हैं। मुलाकात के दौरान दो तरफा ताल्लुकात की पायदारी पर जोर दिया गया है। मजीद किन उमूर पर गुफ्तगू ही जान लेते हैं। हमारे साथ मोहम्मद इमरान मौजूद हैं। इमरान, आगाह कीजिएगा। जी, मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान जो मुश्तरका जो इश्यूज हैं उनके ऊपर बात की गई। खसूसी तौर पे दोनों ममालिक के जो मिलिट्री टू मिलिट्री ताल्लुकात हैं उनके ऊपर भी तबादला ख्याल किया गया। उस वक्त उसके अलावा खिते की सिक्योरिटी की सूरत हाल पर भी बातचीत की गई और दोनों ममालिक के जो बामी दिलचस्पी के उमूर हैं उसके ऊपर भी तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ये 4 जनवरी से लेकर 10 जनवरी तक जो है वो दो ममालिक का दौरा करेंगे। सऊदी अरब उनका पहला दौरा है बतौर आर्मी चीफ, और आर्मी चीफ बनने के बाद उनका ये पहला दौरा है। उसके बाद वो यूएई का दौरा भी करेंगे, जहाँ पे वहाँ की सीनियर क़यादत से भी मुलाकातें करेंगे और इन्हीं मौज़ूआत के ऊपर बात होगी। खसूसी तौर पे जो फोकस है वो सिक्योरिटी की डोमेन में है, और उसके साथ साथ इन ममालिक के साथ जो मिलिट्री ताउन है, मुख्तलिफ जो पाकिस्तान इनके साथ मिलकर काउंटर टेररिज्म की एक्सरसाइजेज होती हैं और दीगर जो शोबे हैं जिनमें इन ममालिक के साथ पाकिस्तान की मिलिट्री के साथ ताउन, मुसल्लह अफवाज के साथ ताउन जारी है, उसके ऊपर बातचीत की जाएगी। बिल्कुल ठीक है, शुक्रिया आपका मोहम्मद इमरान। बल्दियाती हल्का बंदियों पर एमक्यूएम पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार। हुक्मरान इत्तेहाद जमातों से मुत्तहिदा के मामलात तय न हो सके। एमक्यूएम पाकिस्तान ने पीपल्स पार्टी के खिलाफ बड़े एहतजाज की तैयारी कर ली। सियासी जमातों से मुलाकातों का बाकायदा आगाज कर दिया। जमात इस्लामी ने मुत्तहिदा को हरी झंडी दिखा दी। एहतजाज का हिस्सा न बनने का ऐलान कर दिया। कराची से रिपोर्ट देखिए। कराची में सियासी गर्मा गर्मी जोरों पर। एमक्यूएम पाकिस्तान की नाराजगी दूर न हो सकी। बल्दियाती हल्का बंदियों के मामले पर पीपल्स पार्टी से डेडलॉक बरकरार। हुक्मरान इत्तेहाद के दरमियान दूसरा मुश्तरका इजलास कब होगा तय न हो सका। पीपल्स पार्टी के रवैये पर एमक्यूएम ने सड़कों पर आने का ऐलान करते हुए सियासी जमातों से मुलाकातों का आगाज कर दिया। मुत्तहिदा वफ्द जमात इस्लामी के मरकज इदारे नूर हक पहुंचा। हाफिज नईम से मुलाकात के बाद खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, एदाद शुमार साबित करते हैं कि पहले ही इंतखाबात हो चुके हैं। हम चाहते हैं इलेक्शन वक्त पर हों, लेकिन लेवल प्लेइंग फील्ड सबको मिले। उन्होंने जमात इस्लामी को 9 जनवरी को एहतजाजी रैली में शिरकत की दावत दी। कराची के और हैदराबाद के इंतखाबात में पहले ही धांधली हो गई और जो कसर रह गई है वो आने वाले इलेक्शन के दिन में होगी। बल्दियाती इंतखाबात तो पूरे पाकिस्तान भर में वक्त पे होने चाहिए, लेकिन शर्त यह है कि वो ट्रांसपेरेंट हो, शफाफ हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, सबको बराबरी का मौका मिले। हाफिज नईमुर रहमान ने एमक्यूएम को हरी झंडी दिखा दी। कहा, हल्का बंदियों पर हमारे भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मगर इंतखाबात को मजीद मुलतवी नहीं होना चाहिए। पूरे पाकिस्तान की नजरें इस वक्त कराची के इंतखाबात पर हैं। इस डिलिमिटेशन को या वोटर लिस्ट को जो तवील अरसे से खराब चल रही है उसकी निशानदही करने के बावजूद हमारा नुक्ता नज़र ये है कि कराची शहर अब अपना मेयर चाहता है। इंतखाब का होना इंतखाब के ना होने से बहुत बेहतर होता है। दूसरी जानब मुस्लिम लीग नून कराची क़यादत ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इजाज़त के बगैर मुत्तहिदा वफ़द से मुलाकात करने से माजरत कर ली है। इम्कान है मुत्तहिदा वफ़द ANP रहनुमाओं और महाजिर कौमी मूवमेंट के आफाक अहमद समेत डॉक्टर फारूक सत्तार से भी मुलाकातें करेगा। आगे बढ़ते हैं। खबर है अदालती उमूर से। ममनुआ फंडिंग केस में इमरान खान की जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी की इमरान खान की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद करने की इस्तज़ा सामने आई है। तफसीलात के लिए रब्ता किया हमारे नुमाइंदे अवैस अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, आगाह कीजिएगा आज की समाअत में क्या हुआ? ये फैसला जो महफूज हुआ है कब तक सुनाया जाएगा? ये जी बिल्कुल, इमरान खान के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस में जो फैसला महफूज हो गया है, स्पेशल जज ने फैसला महफूज किया है। हुकूमती प्रोसिक्यूटर नाज़िर रिजवान अब्बासी ने अपने दलाइल में कहा कि इमरान खान जो है उन्हें अदालत में पेश होना चाहिए, अदालत के साथ ताउन नहीं कर रहे। इसके अलावा वो अपनी तमाम तर सियासी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए हैं, लेकिन वो अदालत के अंदर पेश नहीं होते। उनकी ज़मानत जो हुई हुई है उसे मुस्तरद कर दिया जाए। इस हवाले से इमरान खान के वकील ने अदालत के सामने दलाइल दिए हैं कि इमरान खान ज़ख्मी हैं, उन्हें डॉक्टर की जानिब से 2 हफ्ते और का आराम का मशवरा दिया गया है। जैसे ही इमरान खान ठीक होंगे तो वो अदालत के सामने अदालत के रूबरू पेश होंगे। तो इस पर जज ने इस्तफसार किया कि क्यों ना इमरान खान की ज़मानत कैंसिल कर दी जाए। इमरान खान ताउन नहीं कर रही, जिस पर इमरान खान के वकील ने कहा है कि इमरान खान ने हर अदालती हुक्म को माना है और कानून की हुक्मरानी पर यकीन रखते हैं। ताहम वो जैसे ही ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे तो जो अदालत में पेश होंगे। तो इमरान खान के वकील ने ये कहा कि प्रोसिक्यूटर लाहौर जाकर जमान पार्क में जाकर इस केस की तफ्तीश कर सकते हैं। तो इस पर जो है रिजवान अब्बासी जो हुकूमती वकील हैं उन्होंने कहा कि प्रोसिक्यूटर अब हर
जगह पे जाकर तफ्तीश नहीं कर सकते। अब कल को कोई कोयटा में केस होगा तो क्या प्रोसिक्यूटर वहाँ पे जाएंगे? तो हम अदालत ने जो है फैसला इस पर महफूज कर दिया, जो कि कुछ देर के बाद सुनाएगी। बिल्कुल, लेकिन कुछ देर के बाद जो ये फैसला सुनाया जाएगा। वैस अब्बासी, आप इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद थे, आपने कहा कि आपका शुक्रिया। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने कहा है कि PTI का वाइट पेपर आवाम को गुमराह करने की कोशिश है। 2018 में माली खसारा 7.6 नहीं बल्कि 5.8% था। इमरान दौरे हुकूमत में महसूलात में रिकॉर्ड कमी हुई। सरमायाकारी बढ़ने का दावा भी गलत है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कभी डिफॉल्ट नहीं करेगा। वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। यही जो प्रेजेंटेशन थी वो सिलेक्टिव थी, मिस रिप्रेजेंटेड थी और इकोनॉमिक इंडिकेटर जो थे वो मिसलीडिंग थे। PTI ने क्लेम किया कि फिस्कल डेफिसिट जो है वो was 7.6% of GDP in fiscal year 2018. This is totally wrong. When government left that year, the fiscal deficit closed at 5.8%. इस गवर्नमेंट ने इस 6 महीने में 3,429 अरब कलेक्ट किया है, एज कम्पेयर टू उनके जो पिछले साल 6 महीने थे, आखिरी जुलाई टू दिसंबर 2,920 अरब था। मैं रिपीटेडली कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। पाकिस्तान जब $414 मिलियन थे 6 नवंबर 1998 को, वर्ष पाबंदियां थी पाकिस्तान की, हमने उसको डिफॉल्ट नहीं किया। तो कौन से डिफॉल्ट की बात कर रहे हैं? वी आर एक्चुअली फुली पोजीशन। अब तक हमने मैनेज की हैं चीजें और इंशाल्लाह आगे भी मैनेज होंगी। देयर इज नथिंग टू वरी। जो तबाही की है पिछले 4 साल में, जो बेड़ा गर्क किया है इस मुल्क का, where we are rated now, we will deliver you inshallah 30th of June much better forex position which even you can think of. मैं बड़ा पुरुमीद हूँ कि in matter of days not weeks Saudi will beef up their deposit. जहाँ तक चाइना है वो रोल ओवर वो प्रोसेस हो रहा है। हमने जो 2.25 में 1.2 बिलियन आपको पता है जो हमने पे किया है, वो इंशाल्लाह once the facility is renewed and we will receive back. और इसके अलावा भी हम अपनी दूसरी ट्रांजैक्शंस पे काम कर रहे हैं। सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल पर खुद नोटिस केस की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच केस की समाअत करेगा। GIT ने अरशद शरीफ कत्ल केस की पेशरफ रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दी। स्पेशल GIT के 10 इजलास से 30 गवाहों के बयानात रिकॉर्ड हुए। इसी पर बात करेंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर, बताइएगा कब तक शुरू होगी समाअत? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल पर अज खुद नोटिस केस की समाअत दिन 1 बजे होगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। स्पेशल GIT ने अपनी पेशरफ्त रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दी है और इस पेशरफ्त रिपोर्ट में बताया गया है कि 2 हफ्तों से ज़ायद वक्त के दौरान जो स्पेशल GIT है उसने 30 गवाहों के बयानात रिकॉर्ड किए हैं। 10 इजलास हुए हैं इस स्पेशल GIT के, जिसमें अरशद शरीफ की वालदा, इसके अलावा उनके जो 2 सहाफ़ी हैं, इसके अलावा जो डॉक्टर्स हैं जिन्होंने उनका पोस्टमार्टम किया था, उनके बयानात कलमबंद किए गए हैं। इसके अलावा जो DIG CTD खैबर पख्तूनख्वा है उनका बयान कलमबंद किया गया है। इसके अलावा इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि जो ये स्पेशल GIT है ये अब कीनिया का दौरा करेगी। 15 जनवरी को ये कीनिया जाएगी जहां से शवाहिद इकट्ठे किए जाएंगे और जो पोस्टमार्टम की असल रिपोर्ट है कीनिया से वो भी हासिल की जाएगी। और इसमें यह भी इस पेशरफ्त रिपोर्ट में बताया गया है कि जो इन इब्तदाई तहकीकात करने वाली फैक्ट फाइंडिंग कमेटी थी उसके जो अरकान हैं उनके बयानात भी रिकॉर्ड कर लिए गए हैं। मजीद शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं और वो शवाहिद इकट्ठे करने के बाद एक मुफस्सिल रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पेश की जाएगी। अब तक होने वाली जो पेशरफ्त है उसकी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दी गई है। 5 रुकनी लार्जर बेंच मामले पर समाअत करेगा। आमिर सईद अब्बासी, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद आज भी अवाम के दिलों पर हुक्मरानी कर रहे हैं। वो करिश्मा साज लीडर थे। कायद आज़म की जदोजहद से इस्तेहसाल करने वाले तबकात के कले ज़मी बोस हो गए। पीपल्स पार्टी के बानी चेयरमैन जुल्फिकार अली भुट्टो के यौम पैदाइश पर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो ने कायदे अवाम का मिशन जारी रखने के अज़्म का अदा किया है। साबिक सदर ने कहा कि जुल्फिकार अली भुट्टो अवामी ताकत की अलामत थे। कायदे अवाम इंसानी आज़ादी के बहुत बड़े हामी, तरफदार और वकील थे। बिलावल भुट्टो ने कहा कि जुल्फिकार अली भुट्टो ने अवाम को सियासी शऊर दिया और बाइख्तियार बनाया। पाकिस्तान को पहला मुत्तफ़िका आइन और जोहरी प्रोग्राम दिया और इस्लामी दुनिया का मरकज़ बनाया। उनका नजरिया जदोजहद बेमिसाल थी। अब खबर यह है, खानेवाल में दहशतगर्दों का निशाना बनने वाले हसास इदारे के शहीद अफसरान की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में सिविल, मिलिट्री हुक्काम और शहदा के लवाहिकीन ने शिरकत की।
خانمال میں فرض کی ادائیگی کے دوران حساس ادارے کے افسران نوید صادق اور ناصر عباس کو شہید کر دیا گیا تھا۔ شہداء کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی، جس میں سول ملٹری حکام اور شہداء کے لواحقین نے بھی شرکت کی۔ نوید صادق شہید، ناصر عباس شہید کی نماز جنازہ ملتان، خانمال اور لاہور میں بھی ادا کی گئی۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس عمران خان کی عبوری ضمانت میں 31 جنوری تک توسیع، عمران خان سے زمان پارک میں تفتیش کرنے کی استدعا مسترد، عدالت کا عمران خان کو شامل تفتیش ہونے کا حکم، یقینی بنائیں عمران خان ہر حال میں تفتیشی افسر کے روبرو پیش ہوں گے، عدالت کے ریمارکس۔ اسی پر بات کریں گے، نمائندہ اویس عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی اویس، بتائیے گا۔ جی بالکل، آج صبح ہی جو ہے اسپیشل جج رخشندہ شاہین کی عدالت میں عمران خان کی عدالت کے اندر حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی تھی، جو کہ عدالت نے منظور کر دی۔ 31 جنوری تک عمران خان کو حاضری سے استثناء کی گئی۔ اس کے علاوہ عمران خان کے وکیل کی جانب سے زمان پارک میں جو ہے تفتیش کی سزا کی گئی تھی، جو بھی عدالت کی جانب سے مسترد ہو گئی ہے، اور عدالت کی جانب سے تاکید کی ہے کہ عمران خان جو ہے تفتیش کے اندر شامل ہوں اور عدالت کے روبرو پیش ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے عدالت نے وکلاء سے معاونت طلب کر لی ہے کہ اگر آئندہ پیشی کے اوپر عمران خان عدالت کے اندر پیش نہیں ہوتے تو ان کی جو ہے ضمانت جو ہے مسترد بھی کی جا سکتی ہے۔ تاہم آج جو ہے عدالت نے جو محفوظ فیصلہ جو ہے یہ سنا دیا، اور 31 جنوری تک عمران خان کو جو ہے ضمانت میں استثناء دی گئی ہے۔ جی اویس، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ رخ کرتے ہیں کراچی کا۔ فائر فائٹنگ کی محدود سہولیات اور عملے کا بحران مسئلہ بننے لگا ہے۔ محکمہ فائر بریگیڈ میں خالی اسامیوں پر بھرتی کا عمل 13 سال سے تعطل کا شکار ہے۔ محکمہ فائر بریگیڈ کو شہر میں 650 سے زائد ملازمین کی کمی کا سامنا ہے۔ 2 سال قبل 7 صنعتی زونز کو فائر ٹینڈرز تو دیے گئے، لیکن عملہ بھرتی نہ ہو سکا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے علی مہدی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی مہدی، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ جی بالکل، گزشتہ 13 سال سے سندھ حکومت کی جانب سے KMC میں جو ہے ملازمین کی بھرتی پر پابندی عائد کر رکھی ہے، جس کی وجہ سے محکمہ فائر بریگیڈ میں ملازمین کا بحران شدت اختیار کر گیا ہے، اور ناکافی سہولیات اور عملے کی کمی کے باعث محکمہ فائر بریگیڈ کے لیے آتش زدگی کے بڑھتے چیلنجز سے نمٹنا کڑا امتحان بن چکا ہے۔ مجموعی طور پر محکمہ فائر بریگیڈ میں 650 سے زائد ملازمین کی کمی کا سامنا ہے، جبکہ 2 سال قبل بنائے گئے نئے 11 فائر اسٹیشنز کے لیے بھی 4 سے 14 ملازمین کی بھرتی کرنے کی اجازت طلب کی گئی تھی، جس کو بھی نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ 2 سال قبل 7 صنعتی زون، پورٹ قاسم، KPT، سندھ رینجز اور CPLC کی حدود میں 11 نئے فائر اسٹیشن قائم کیے گئے تھے، اور وفاقی حکومت کی جانب سے ملنے والے 48 میں سے تقریباً 21 فائر اسٹیشن جو ہیں ان نئے فائر اسٹیشن کو تو دے دیے گئے، لیکن عملہ بھرتی نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے اکثر فائر اسٹیشن پر عملے کی دستیابی ایک مسئلہ بنی ہوئی ہے۔ فائر اسٹیشن موجود ہے لیکن عملہ نہیں ہے۔ علی مہدی، شکریہ آپ کا۔ خیبر پختونخوا میں تعلیمی ایمرجنسی بھی مالی بحران کی زد میں آ گئی ہے۔ صوبے کے 12 اضلاع کے 167 سکولز میں ڈبل شفٹ ختم کر دی گئی ہے۔ ڈبل شفٹ ختم کرنے والے سکولوں میں پرائمری، مڈل اور ہائر سیکنڈری سکول بھی شامل ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے عامر جمیل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عامر، آگاہ کیجئے۔ جی بالکل، دیکھیں جیسے ہی خیبر پختونخوا میں تعلیمی ایمرجنسی نافذ کی گئی تھی، اس کے ساتھ ہی صوبے بھر میں 1000 سے زائد اسکولوں میں سیکنڈ شفٹ شروع کر دی گئی تھی، تاکہ ایسے بچے جو کہ صبح کے اوقات میں تعلیم حاصل نہیں کر سکتے وہ شام کے اوقات میں آئیں اور اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکیں۔ لیکن اب محکمہ تعلیم کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، جس میں 167 اسکول جو کہ مختلف اضلاع میں موجود ہیں، وہاں پر سیکنڈ شفٹ کو ختم کر دیا گیا ہے۔ ان 12 اضلاع میں شانگلہ، پشاور، بنیر اور دیر سمیت دیگر اضلاع شامل ہیں، اور نہ صرف ان 167 اسکولوں میں سیکنڈ شفٹ ختم کی گئی ہے، بلکہ ان کے لیے جو ملازمین بھرتی کیے گئے تھے انہیں بھی فارغ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اب ان اسکولوں میں صرف صبح کے اوقات میں شفٹ چل سکے گی، یعنی جو تعلیمی سلسلہ جو ہے وہ صبح کے اوقات میں ہوگا۔ اب جو سیکنڈ شفٹ جو کہ دوپہر کے بعد اب چلا کرے گی۔ شکریہ آپ کا عامر جمیل۔ ملک میں آٹے کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ وزارت خوراک کا کہنا ہے کہ ملک میں آئندہ 5 ماہ کے لیے گندم کا سٹاک موجود ہے۔ بحران کی وجہ ذخیرہ اندوزی اور صوبوں میں مقررہ قیمتوں کا تضاد ہے۔ ذیشان یوسف زئی کی رپورٹ دیکھیے۔
مہنگائی کا تو رونا کیا، غریب روٹی کو ترس گیا۔ ملک میں آٹے کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ سال 2021-22 میں گندم کی پیداوار کا ہدف 28.887 میٹرک ٹن تھا۔ پیداوار 26,39,00,000 کروڑ ٹن ہوئی۔ گندم ہدف سے 43,97,210 ٹن کم تھی۔ حکومت نے 9,26,171 ٹن درآمد کی۔ اس کے باوجود صوبوں کو 16,40,020 ٹن کی گندم کی قلت کا سامنا ہے۔ عوام کہتے ہیں حکومت مہنگائی تو روک نہیں پائی، کم از کم آٹا تو مارکیٹ میں لائے۔ ابھی روٹی جو بازار سے تندور کی ہے 30 روپے کی دے رہے ہیں۔ یہ آٹا ایک ایسی چیز ہے، یہ تو کم سے کم چلو گھر میں روٹی چٹنی کے ساتھ دال کے ساتھ کھا لے گا، پانی ڈبو کے کھا لے گا، وہ بھی 150 روپے کلو ہو گیا۔ کرایہ کا گھر ہے، سمجھ کے کرایہ پورا کریں یا آٹا پورا کریں، مجھے بتائیں۔ کنٹرول نہیں ہو رہا ہے گورنمنٹ سے کسی بھی سطح پہ نا، ریٹس جو ہیں بالخصوص آٹے کے۔ پنجاب میں 20 کلو کے آٹے کا تھیلا 1280 روپے، سندھ میں 1860 روپے، خیبر پختونخوا میں 1900 روپے اور بلوچستان میں 2260 روپے ہے۔ آٹے کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ اس کی دستیابی بھی مشکل ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اپنی پیداوار پر توجہ دینی ہوگی اور اس کو بڑھانا ہوگا۔ انٹر پروونشل کوارڈینیشن کمیٹی ہے، اس کو چاہیے ہوگا کہ وہ تمام صوبوں کو بٹھائے اور بٹھا کے گندم کے یکساں نرخ جو ہے وہ طے کرے۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، لیکن ہم اپنی پیداوار وہ حاصل نہیں کر پا رہے فی ایکڑ جو کہ حاصل کی جانی چاہیے۔ وزارت خوراک کا کہنا ہے کہ گندم اور آٹے کا کوئی بحران نہیں، ملک کی ضرورت کے مطابق موجود ہے اور جو کمی ہوتی ہے اس کو درآمد کے ذریعے پورا کیا جاتا ہے۔ سندھ اور پنجاب میں گندم کی قیمتیں مختلف ہیں، جس کی وجہ سے لوگ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں اور آٹے کا بحران پیدا ہوتا ہے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ ہم سے حکومت نے گندم پورا اور سستا خرید لیا، جو کچھ بچایا تھا وہ بھی FIRs کے ذریعے لیا گیا، کوئی کمی نہیں۔ گندم سمگل ہو رہا ہے، اس کو روکنا چاہیے۔ چاروں صوبائی گورنمنٹ اور کچھ فیڈرل گورنمنٹ نے میرے سے گندم 2200 روپے من خریدی ہے اور وہ انہوں نے اپنی جو ان کی ڈیمانڈ تھی وہ 100% پوری کی ہے۔ اب کہتے ہیں کہ جی آٹا مہنگا ہو گیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ 70% کسان ہے، 70% تو آٹا گندم واپس میں خرید رہا ہوں، تو وہی آٹا وہی گندم مجھے 5 سے 6 ہزار روپے من مل رہی ہے۔ وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں آٹے کی طلب پوری کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ صوبوں کی ذمہ داری صوبائی حکومت کی ہے۔ آٹا جو ہے اور گندم، اس کا وفاقی حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں۔ صوبائی حکومتیں آگے فلور ملز کو گندم ریلیز کرتی ہیں اور صوبائی حکومتوں سے گندم لینے کے بعد اس آٹے کی گرائنڈنگ ہوتی ہے اور اس کے بعد وہ مارکیٹ میں آتا ہے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ مانیٹر کرتی ہے اور وہ چیک رکھتی ہے کہ کسی جگہ پر کوئی مہنگائی زیادہ تو نہیں ہو رہی۔ ذخیرہ اندوزی کے ساتھ ساتھ گندم کی سمگلنگ روکنے اور مارکیٹ میں آٹے کی فراہمی یقینی بنانا حکومتوں کا کام ہے، لیکن صوبائی حکومتیں اس کا ملبہ وفاق پر ڈالتی ہے، جبکہ وفاق صوبوں کو ذمہ دار ٹھہرا رہا ہے۔ حکومت کہہ رہی ہے کہ ملک میں گندم وافر مقدار میں موجود ہے، مگر ذخیرہ اندوزی کے ذریعے مصنوعی بحران پیدا کیا جا رہا ہے۔ تاہم ذخیرہ اندوزی اور مصنوعی بحران کو روکنے کی ذمہ داری لینے کو کوئی بھی تیار نہیں۔ کیمرامین مناقب کے ساتھ ذیشان یوسفزئی، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ اپر چترال میں 3 روز سے جاری ونٹر سپورٹس فیسٹیول اپنے اختتام کو پہنچ گیا۔ کینیڈین ہائی کمشنر بھی فیسٹیول سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ اپر چترال کے خوبصورت آئس ہاکی گراؤنڈ میں فائنل بھی کھیلا گیا۔ کینیڈین ہائی کمشنر نے ونٹر سپورٹس فیسٹیول کے فائنل میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کی۔ ونٹر سپورٹس فیسٹیول میں علاقے کے خواتین کے لیے ایگزیبیشن کا اہتمام بھی کیا گیا، جس میں خواتین کے ہاتھ سے بنی ہوئی مختلف چیزیں سٹالز میں سجائی گئیں۔ کینیڈین ہائی کمشنر نے علاقے کی روایات کو بھی سراہا۔